बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, डॉक्टर महाा शाह के हवाले से मैंने एक गुज़िश्ता वीडियो की है जिसमें मैंने बताया उस वक्त की डिटेल्स क्या थी, ख़ासतौर पर उनके वालिद का जो बयान आया, उसके बाद उन्होंने किस किस को नामज़द किया और सिचुएशन उस वक्त तक की क्या थी। लेकिन अब डॉक्टर महाा शाह के केस में एक और इंतहाई अहम मोड़ आ गया है और इस बारे में मैं अब आपको अपडेट करने लगी हूँ, क्योंकि मेडिको लीगल रिपोर्ट जो आई है उसमें अब कुछ इंकशाफात हुए हैं जिसकी वजह से इस केस का रुख जो है वो मुड़ गया है। ये केस जिसमें कि बताया जा रहा था कि डॉक्टर महाा शाह ने खुदकुशी की है, अब ये केस जो है एक नया रूप इख्तियार कर रहा है जिसमें ये बात सामने आ रही है कि मुतवक्का तौर पर ये मर्डर केस दिखाई देता है। अब इस मर्डर केस के हवाले से कौन से वो सबूत और शवाहिद जो कि सामने आए हैं वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। सबसे पहले तो इस रिपोर्ट में ये कहा गया था कि गोली जो है वो बाएं से लगी और दाएं तरफ से निकल गई, जिससे क्राइम सीन जो है ये कहना है इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में कि ये जाली लगता है। सबसे पहले तो उन्होंने ये भी कहा कि डॉक्टर ने जो रिपोर्ट बनाई थी, डॉक्टर इरफान ने, वो रिपोर्ट जो है वो जाली थी। और उसके बाद मज़ीद जो है इस बात को तक़वियत मिलती है कि इस रिपोर्ट के अंदर जाली जो इसको बनाया गया उसके पीछे क्या वजूहात थी। अब ये जो बाएं से गोली का लगना और दाएं से निकलना है, इससे क्यों शक को तक़वियत मिलती है, क्योंकि डॉक्टर महाा जो थी वो राइट हैंडर है और राइट हैंडर होने की बिना पर गोली जो है वो राइट साइड से अगर मारी जाए तो फिर वो बाएं तरफ से निकलनी चाहिए। इस वजह से इस बात को तक़वियत मिलती है कि शायद गोली मारने वाला कोई और था। अब अगर ये बात जो है ये प्रूव हो जाती है तो उसके बाद फैमिली भी अंडर इन्वेस्टिगेशन आएगी, ये कहना है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का। अब इसी सबब से कब्र कुशाई की इजाज़त भी मांगी गई है, रिक्वेस्ट कर दी गई है, क्योंकि मज़ीद जो है तफसीलात सामने आएंगी जब पोस्टमार्टम होगा। इसलिए जो रिक्वेस्ट की गई है इस वक्त कब्र कुशाई के लिए, उसकी डिटेल्स मैं आपको दूंगी अभी थोड़ी देर के बाद कि अभी तक वो मामला कहाँ तक पहुँचा है। लेकिन उससे पहले कुछ शवाहिद जो मैं आपको देती चलूँ। नंबर 1 बात ये कि गोली का बाएं तरफ से लगना और दाएं तरफ से निकलना ये शक को तक़वियत देता है। नंबर 2, जुनैद जो इस बात का दावा करता है कि मेरे अच्छे ताल्लुकात थे महाा के साथ, लेकिन महाा की एक व्हाट्सएप के ऊपर चैट जो इस वक्त मौजूद है, आप मेरे थंबनेल पर भी देख सकते हैं वो। उसके अलावा महाा ने अपनी एक दोस्त को फ़ोन किया था, उसकी जो वॉइस कॉल है वो अब मंजर आम पर आ गई है, जिसमें वो अपनी दोस्त को बता रही है कि मैं बहुत तंग हूँ, मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करता है, मुझे बुरे बुरे ख्वाब आते हैं और मैं बहुत परेशान हूँ। इस तरह की बातें उसने अपनी दोस्त से भी की हैं, जिससे इस बात को तक़वियत मिलती है कि जुनैद क्यों अपने इस रिश्ते की जो तलखी है उसको छुपाना चाहता था। वो क्यों ये बता रहा था कि कुछ अरसे बाद हमारी शादी होने वाली थी, जबकि उनके रिश्ते में बहुत तकलीफ़ें और दरारें आ चुकी थी, जिससे कि ये शक पहुँचता है कि शायद अपने आप को छुपाने के लिए या बचाने के लिए वो इस झूठ का रास्ता इख्तियार कर रहा है। अलबत्ता अभी कोई बात कन्फर्म नहीं है, हम सिर्फ अभी उन चीज़ों पर बात कर रहे हैं कि ये हो सकती हैं, एक्सपेक्टेड है। अभी मामलात आगे बढ़ेंगे तो फिर सबूत मज़ीद हासिल होंगे और पोस्टमार्टम के बाद, कब्र कुशाई के बाद जो मज़ीद तफसीलात आएंगी उनसे भी मैं आपको अपडेट कर दूंगी। अच्छा, उसके बाद अगली बात, वॉइस कॉल जो मैंने आपको बताई, व्हाट्सएप मैसेज जो मैंने आपको बताया, जुनैद का अपने रिश्ते के हवाले से झूठ बोलना भी मैंने आपको बताया। उसके बाद एक और जो बड़ी बात है कि ये असलहा, ये 9mm का पिस्तौल था जिसमें 3 गोलियां थी, जिनमें से एक गोली मारी गई, वो एक ही गोली से काम तमाम हो गया। और ये जो असलहा था ये साद नसीर का था और साद नसीर ने ये पिस्टल जो है जुनैद को दिया था। ये जुनैद का पिस्टल जो है महाा के पास क्या कर रहा था, और इस बारे में भी सवालात अभी उठते हैं। उसके बाद जो उससे भी बड़ा एक मामला सामने आता है वो महाा के फादर का है, जिन्होंने जो FIR दर्ज कराई और उसके अलावा उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने उस गिरोह की निशानदही की जो लड़कियों को ड्रग्स देकर उनकी तस्वीर बनाकर उनसे अपने मफादात के मुताबिक काम लेते हैं। और ये एक बड़ा सरगर्म गिरोह है जो कि उनका कहना था, जिसमें उन्होंने नामजद किया था जुनैद को, डॉक्टर इरफान को और वक्कार को, जिनमें से डॉक्टर इरफान जो है मैं आपको बताऊं इस वक्त वो बेल पर है अदालत की तरफ से, लेकिन उनके वालिद ने ये कहा कि ये ब्लैकमेलिंग करते थे, वीडियोस बनाते थे, मेरी बेटी इस वजह से बहुत परेशान थी। जुनैद ने अलबत्ता ये कहा कि ये परेशान थी अपने घरेलू वजूहात की वजह से और अक्सर खुदकुशी करने का कहा करती थी अपने घरेलू परेशानी से परेशान होकर। लेकिन अभी तक के जो मामला सामने आ रहे हैं उनसे इस शक को यकीनन तक़वियत मिल रही है कि ये खुदकुशी नहीं बल्कि ये एक मर्डर है। और मर्डर होने की सूरत में इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स का ये कहना है
کہ اس کے بعد فیملی بھی انڈر انویسٹیگیشن آ سکتی ہے۔ اب اس کے بعد ابھی تک معاملہ جو ہے کہاں پہنچا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں کہ چونکہ یہ معاملہ جو ہے سیشن جج میرپور خاص کو ایک خط لکھا ہے انویسٹیگیشن ساؤتھ نے قبر کشائی کے حوالے سے، ایس پی انویسٹیگیشن ساؤتھ ہے جنہوں نے قبر کشائی کے لیے یہ خط لکھا ہے سیشن جج میرپور کو، میرپور خاص کراچی کو، اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ تحقیقات کے لیے قبر کشائی ضروری ہے۔ خط میں یہ بھی بتایا کہ 18 اگست کو سر میں گولی لگنے سے وہ زخمی ہوئی، بعد میں ہسپتال منتقلی کے دوران انتقال کر گئی۔ ایس پی نے یہ لکھا کہ ڈاکٹر عرفان جو ہے وہ سسپیکٹ ہے، انہوں نے غلط رپورٹ بنائی، اور ڈاکٹر عرفان، جنید اور وقاص شامل تفتیش بھی ہیں ابھی۔ اس خط میں انہوں نے یہ بھی کہا ایس پی انویسٹیگیشن ساؤتھ نے کہ یہ گولی بائیں جانب سے لگی اور دائیں طرف سے نکلی، اس پہ سوالات اٹھتے ہیں۔ ڈاکٹر مہا کے والد نے سوالات اٹھائے ہیں۔ پولیس کی 2 رکنی ٹیم جو ہے قبر کشائی کے لیے کراچی روانہ ہو گئی، جہاں میجسٹریٹ کی موجودگی میں قبر کشائی کی جانی تھی۔ کراچی کی ضلعی عدالت نے ڈاکٹر مہا کی قبر کشائی کی درخواست مسترد کر دی۔ ابھی مسترد کرنے کی وجہ یہ تھی کہ عدالت جنوبی میں سماعت میں یہ کہا گیا کہ تدفین جو ہے وہ میرپور خاص میں ہوئی ہے، اس لیے یہ ہمارے حدود میں نہیں آتا، اور اس کے لیے میرپور خاص کی ضلع عدالت سے رجوع کیا جائے، جس پر ایس پی جنوبی نے سیشن جج میرپور خاص کو خط لکھ دیا ہے، اور ٹیم بھی جو ہے اس حوالے سے روانہ ہو گئی ہے، جہاں پر میجسٹریٹ کی موجودگی میں قبر کشائی جو ہے وہ کی جائے گی، اور اس قبر کشائی کے بعد کچھ مزید باتیں جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہیں، اور ان باتوں کے سامنے آنے کے بعد یہ کیس جو ہے یہ نیا رخ اختیار کرے گا۔ ابھی تک ڈاکٹر مہا کے حوالے سے جو خبریں آتی رہی، اب ایک اور نئی خبر جو ہے اس کا سامنے آنا، اور خاص طور پہ جو انویسٹیگیشن رپورٹ جو اس کا جعلی تیار ہونا، اور اس کے بعد جو لیفٹ سائڈ سے گولی کا لگنا، یہ 2 بہت ہی اہم ثبوت ہیں جو اس وقت پولیس کے پاس ہیں، اور ان ثبوتوں کی بنیاد پر اس کیس کا رخ جو ہے وہ مکمل طور پر بدل سکتا ہے۔ ڈاکٹر مہا کا کیس ایک ٹیسٹ کیس ہے اس وقت، اور اس کیس کا سالو ہونا بہت معنی رکھتا ہے، کیونکہ یہ صرف ایک ڈاکٹر مہا کا کیس نہیں ہے، یہ سوسائٹی میں پنپتی ہوئی ان خرابیوں، ان بیماریوں کے خلاف ایک بڑا کیس ہے۔ میں نے اپنی گزشتہ ویڈیو میں بھی ایک ریکویسٹ کی تھی کہ بہت بڑے بڑے گروہ جو ہے اس وقت سرگرم عمل ہیں، اور ان کے ٹارگٹس بہت بڑے بڑے ہیں، اچھے اچھے خاندانوں کے بچے بچیوں کو نشانہ بنا کر پوری قوم نسل کو اس وقت برباد کر رہے ہیں، اور ان کے خلاف اگر ابھی کوئی ایکشن نہ لیا گیا تو پھر بہت دیر ہو جائے گی۔ یہ ایک شاید آغاز ہوگا، اور اس کے بعد ایسے بہت سے کیسز جو ہے وہ سامنے آئیں گے، اور ان کیسز کے سامنے آنے کے بعد یہ ایک اور امتحان ہوگا ہماری انویسٹیگیشن جتنی بھی اتھارٹیز ہیں ان کا، کہ وہ ان لوگوں کو پائے انجام تک پہنچائیں، کیونکہ یہ لوگ جو ہے معاشرے کے لیے ناسور ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں سے لے کے جوان بچوں سے لے کے ادھیڑ عمر لوگوں تک ان کے شکار بنتے ہیں، اور نہ صرف شکار بنتے ہیں بلکہ ان کی وجہ سے پوری پوری فیملیز جو ہے وہ برباد ہو جاتی ہے۔ ایسے ایسے لوگ جو ہے، ماں باپ کا اکلوتا بیٹا، چھوٹے چھوٹے بچے، سکولز کے اندر ایون ڈرگز ہو رہی ہیں، چھوٹے بچے جو ہے وہ سگریٹس پی رہے ہیں، اور ٹیچرز جو ہیں وہ انجان ہیں ان باتوں سے۔ تو یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ ان سب کے اوپر ایک سوال ہے اور درخواست ہے کہ اس کے اوپر ضرور نوٹس دیا جائے۔ جیسے ڈاکٹر مہا کیس کے اوپر اور جو اپڈیٹس ہوں گی وہ میں آپ کو بتاتی رہوں گی۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔